बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज काली शक्ति कहानी के साथ आपकी होस्ट दुआ वाइस आपकी खिदमत में हाजिर है। वो तो इस दुनिया से ला तलकी का इजहार कर रहा था। खाना खाते हुए इसकी नजर सामने दीवार पर गई तो वो जोर जोर से चिल्लाने लगा, वो मार डालेगी मुझे, वो मुझे घुरा कर देख रही है, वो मार डालेगी मुझे। अरमान के इशारे पर सबने उस तरफ देखा मगर वहां कुछ ना था। रियाज अहमद तो समझ गए थे। अपनी सीट से उठकर उस पर कुरानी आयात का दम करने लगे और इसे वहीं सोफे पर लटा दिया। अरमान दम करने से गहरी नींद में चला गया। मालिक, मुझे हर हाल में उस लड़के की बलि काली माता को देनी है ताकि मेरे पति की आत्मा फिर से जिंदा हो सके। मेरे इस काम में वो रियाज अहमद बीच में आ रहा है, इसका कुछ तो करना होगा। पानी इसने मुझ पर फेंका था, इससे मेरा शरीर जल रहा है। नीलम की बात सुनकर मालिक ने एक पीतल के प्याले में पानी देकर कहा, ये लो, ये पी लो, इससे तुम्हारे शरीर की जलन खत्म हो जाएगी। नीलम के जल को पीते ही इसके शरीर की जलन खत्म हो गई। सुकून का सांस लेते हुए बोली, इस आग की तपश से मैं जितना जली हूं ना रियाज अहमद, अब तुझे भी जलाऊंगी, मैं तुझे बर्बाद कर दूंगी। अरमान की बलि हर हाल में काली माता को चढ़ाऊंगी। जरा धीरज रखो नीलम। रामनाथ अगर तुम्हारा स्वामी था तो वो मेरा भी दोस्त था। काली शक्तियां हमने एक साथ ही सीखी थी। तुम्हें रामनाथ ने अपनी शक्तियां दे दी थी जिसकी वजह से तुम आज भी खूबसूरत और जवान हो और जब चाहो काली बिल्ली का रूप धारण कर सकती हो। अब मैं तुम्हें एक ऐसी चीज देने वाला हूँ जिसकी मदद से तुम रियाज अहमद के इस पानी का मुकाबला कर सकती हो। इस पानी का तुम पर कोई असर नहीं होगा। ये लो, ये काली डोरी। इस डोरी पर मैंने कई रातें जाकर चिल्ला किया है। इसे अपने गले में पहन लो और हाँ, फिर भूल कर भी इसे मत उतारना, वरना इस पानी से तुम जलकर राख भी हो सकती हो। अभी तुम्हारी किस्मत अच्छी थी, तुम फौरन ही गायब हो गई। अगर रियाज अहमद पूरा पानी तुम पर डाल देता तो तुम जलकर भस्म हो जाती। वो कोई मामूली पानी नहीं था, वो ज़मज़म का पाक पानी था। इस पाक पानी पर कई कुरानी सूरतें पड़ी गई थी। ये अब तुम्हें ख्याल करना होगा और ये डोरी तुम्हारे गले से ना उतरे। इस डोरी पर मैंने अपनी तमाम तर काली शक्तियां डाल दी हैं। अब मेरे पास कोई शक्ति नहीं है। मैं अब क्योंकि एक मामूली सा इंसान हूँ। मालिक की बात सुनकर नीलम बोली, तुम्हारा ये एहसान मैं कभी नहीं भूलूंगी। तुमने जो मेरे और मेरे पति के लिए किया है। मालिक, मैं तुम्हारी बहुत आभारी हूँ। रियाज अहमद अपनी इबादत वाले रूम में बैठे इबादत में मशगूल थे कि एकदम घर में कहरम सा मच गया। अपनी तस्बीह हाथ में लिए तेजी से हाल में आए। अरसम, इरम, आमना बेगम और अरमान हाल में बुरी तरह से चीख रहे थे। रियाज अहमद ने आते ही परेशानी के आलम में कहा, क्या हो गया तुम सबको, इस तरह क्यों कर रहे हो? रियाज अहमद ने जब गौर किया तो सबके चेहरों पर और हाथों पर बिल्ली के पंजों के निशानात थे और खून बह रहा था। रियाज अहमद ने गुस्से से चारों तरफ देखते हुए कहा, नीलम, कहाँ हो तुम और तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे घर वालों की ये हालत करने की? ज़ाहिर हो जाओ मुझ पर, बात करो मुझसे। लगता है कि तुम इस पाक पानी का असर भूल गई हो। अब मैं पूरा पानी तुम पर छिड़क दूंगा, तुम्हें जलाकर भस्म कर दूंगा। हिम्मत है तो सामने आओ मेरे। रियाज अहमद की बात सुनकर अचानक से एक बिल्ली नमूदार हुई। तमाम घर वाले सोफे पर चढ़कर खड़े हो गए। सबने एक दूसरे का हाथ पकड़ लिया। अरमान खामोशी से दूसरे सोफे पर गुमसुम बैठा था। वो तो होश से बेगाना था। वो काली बिल्ली चलती हुई रियाज अहमद के करीब आई और तमाम घर वालों को घुरा कर देखने लगी। रियाज अहमद अपनी जेब से पानी की बोतल निकालते हुए बोले, लगता है इस आग की जलन ठंडी हो गई जो इस पानी की वजह से तुझे हुई थी। अब मैं तुझे हरगिज नहीं छोड़ूंगा। रियाज अहमद की बात सुनकर नीलम गायब हो गई, फिर कहका मारकर हंसी। रियाज अहमद, तू मुझे जलाकर भस्म करेगा? देख अपने घर वालों के चेहरे, इनके जिस्म पर मेरे पंजों के नशानात और इन नशानात में से बहता हुआ खून देख। देख अपने घर वालों के चेहरे,
ان کے جسم پر میرے پنجوں کے نشانات اور ان نشانات میں سے بہتا ہوا خون دیکھ، ان کی میں نے کیا حالت کر دی ہے۔ ریاض احمد ہٹ جا میرے راستے سے، میں تم لوگوں کو جان سے بھی مار سکتی ہوں۔ ان کی یہ حالت تو بس ایک شروعات ہے اور انت ان کی موت پر بھی ہو سکتا ہے۔ اب فیصلہ تجھے کرنا ہے، یہ تمام لوگ یا ایک ارمان، میں ان تمام لوگوں کی زندگی بخش دوں گی اگر تو ارمان کو مجھے یہاں سے لے جانے دے گا، تو ورنہ میں ان سب کو مار دوں گی۔ اب فیصلہ تیرے ہاتھ میں ہے، جلدی بتا ارمان یا یہ چاروں۔ ریاض احمد نیلم کی ڈٹائی پر غصے سے پانی اس پر چھڑکتے ہوئے بولے، ابھی بتاتا ہوں تجھے اپنا فیصلہ، جب یہ پانی تجھے جلائے گا تب تجھے احساس ہوگا کہ تو نے یہاں آ کر کتنی بڑی غلطی کر لی ہے۔ ریاض احمد بار بار دم کیا ہوا پانی اس پر پھینکتے، مگر اس پر تو اس پاک پانی کا اثر ہی نہیں ہو رہا تھا۔ ریاض احمد جتنی بار پانی اس پر چھڑکتے، وہ زوردار بھیانک سا کہکا لگاتی۔ اس کے کہکے کی آواز اتنی زوردار اور بھیانک تھی کہ ماحول مزید خوفناک سے خوفناک تر ہوتا جا رہا تھا۔ ارسم ان تینوں کو گلے لگا کر تسلی دے رہا تھا۔ ارم کا تو خوف کے مارے برا حال تھا، اب تو ریاض احمد بھی پریشان ہو گئے تھے کہ آخر پانی کا اثر نیلم پر کیوں نہیں ہو رہا۔ ریاض احمد کو پریشان دیکھ کر نیلم ہنستے ہوئے ان کے قریب آ کر بولی، دیکھ لی میری کالی شکتیوں کی طاقت، اب میں ارمان کو اپنے ساتھ لے کر جا رہی ہوں، دیکھتی ہوں کہ تو کیا کرتا ہے مجھے روکنے کے لیے۔ نیلم نے اپنے ناخن کا وار ریاض احمد پر اچانک سے کیا۔ ریاض احمد اس کے لیے ہرگز تیار نہ تھے، ہاتھ کی خراشوں سے خون بہت زیادہ بہنے لگا، وہ تکلیف میں تڑپنے لگے۔ نیلم ارمان کے قریب گئی، اس کا ہاتھ جیسے ہی پکڑا تو وہ دونوں غائب ہو گئے اور سب چیختے رہ گئے، مالک میں اب کوئی مسئلہ برداشت نہیں کروں گی، تم ہون کی اگنی جلاؤ اور اس لڑکے کی بلی چڑھانے کی تیاری کرو۔ کالی ماتا کی مورتی کے سامنے آج ہی ہم اس کی بلی چڑھا دیں گے تاکہ رام ناتھ کی آتما اس کے شریر میں داخل ہو جائے اور میرے پتی رام ناتھ پھر سے زندہ ہو جائیں۔ نیلم کی بات سن کر مالک بولا، نیلم تم بھول رہی ہو، ابھی رات کے 7 بجے ہیں اور ہم اپنی پوجا رات 12 بجے سے ہی شروع کر سکتے ہیں۔ میں پھر بھی ہون میں لکڑیاں رکھ دیتا ہوں، گھی بھی رکھ دوں گا، لیکن پوجا تو رات میں ہی شروع ہو سکتی ہے، تمہیں 12 بجنے کا انتظار کرنا ہوگا۔ مالک کی بات سن کر ہاتھ پر ہاتھ مار کر نیلم بولی، انتظار ہی تو نہیں ہوتا، اتنے سالوں تک اپنے پتی رام ناتھ کی جدائی سے ہی ہے اور چند گھنٹے کا انتظار بھاری لگ رہا ہے۔ ابو جان آپ کے ہاتھ سے بہت خون بہ گیا ہے، آپ اس نیلم کا مقابلہ کیسے کر سکتے ہیں، پھر اتنی کمزوری بھی ہو گئی ہے آپ کو۔ ارسم کی بات کی تائید کرتے ہوئے رابعہ بیگم بولی، ریاض احمد ارسم ٹھیک بول رہا ہے، اس نیلم کا مقابلہ تم اتنی کمزوری میں کیسے کر سکتے ہو؟ اگر اس نے تمہیں کوئی نقصان پہنچا دیا تو کیا ہوگا ہم سب کا؟ ہم سب تو تمہارے بنا ادھورے ہیں ریاض احمد، خدا کے لیے اپنے ساتھ ساتھ ہم پر بھی رحم کرو۔ آمنہ خاموشی سے ایک کونے میں کھڑی رو رہی تھی۔ ریاض احمد نے آمنہ کی طرف دیکھا اور ان کے پاس جا کر سر پر ہاتھ رکھ کر بولے، آمنہ بھابی آپ صرف میری بھابی ہی نہیں میری بہن ہے، اور ایک بھائی آپ سے وعدہ کرتا ہے کہ وہ اپنی بہن کے لگتے جگر کو کچھ نہیں ہونے دے گا، بھروسہ رکھیں اپنے اس بھائی پر۔ آمنہ روتے ہوئے بولی، ریاض بھائی اس کام میں آپ کی جان کو خطرہ ہے، میں محض اپنی خوشی کی خاطر آپ کے بچوں سے ان کا باپ اور ایک بیوی سے اس کا شوہر نہیں چھین سکتی، اللہ نے چاہا تو ارمان کو کچھ نہیں ہوگا، اللہ ہی نگہبان ہے بس ارمان کا۔ اتنی جلدی ہمت ہار گئی آپ بھابی، میں جانتا ہوں مجھے کیا کرنا ہے، ارمان کو میں کچھ نہیں ہونے دوں گا، بس آپ سب مل کر دعا کریں۔ ارسم تم میرے ساتھ چلو، کار نکالو، ہم ابھی جا رہے ہیں، اور ہاں ارم بیٹا گیٹ اچھی طرح سے لاک کر لو، میں باہر سے گھر کا حصار باندھ کر جاؤں گا، کوئی بھی شیطانی طاقت ہمارے گھر کے اندر داخل نہیں ہو سکتی، بس تم تینوں میں سے کوئی بھی گھر سے باہر مت نکلنا۔